होता है, लेकिन जो रखा तो आदमी ने यूं सीधी तरफ से करवट ली और सजदे में सर रख दिया। फिर थोड़ी देर के बाद आदमी यूं सर उठाया और अपनी उंगली पे सीधे हाथ की उंगली की शहादत की उंगली ऐसे आसमान की तरफ बुलंद ली, यूं चेहरा उठा, यूं उंगली बुलंद होना था कि हजरत आमना फरमाती सारी कायनात में नूर फैल गया और सारी दुनिया सिमट कर मेरे सामने आ गई। ईरान के, रोम के, यमन के महल्लात को अपनी आंखों से देखा, ये वो पुरानी हस्ती है जिसके पैदा होते ही ज़ाहिरी वजूद से इतना नूर फैला। तो आपके ईमानी आमाल, नूरानी आमाल, नूरानी जिंदगी से क्या नूर फैल रहा है, कितना फैला होगा कि आज तक जिंदा, आज तक ताबिंदा, एक एक अदा, एक एक चीज, एक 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 हरकत सुकून मेरे नबी की मौजूद है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी अपनी जिंदगी बनाओ। अल्लाह ने आपकी जिंदगी को महफूज कर दिया है। आज तक किसी 25 नबियों के नाम कुरान में है, कोई 100 के करीब तारीख हदीस में है, बाकी 125,000 नबियों के नाम कभी नहीं पता। 25 में 10 के करीब की तफसील है, 15 के खाली नाम आते हैं, तफसील देखो ही नहीं। सारे नबियों की तफासील मिट गई। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से लेकर वफात तक एक कहा। कैसेट नंबर 2। ये लड़के क्रिकेट वालों की जैकेट पहने फिरते हैं, उन जैसे अंदाज बनाते हैं, उनसे ऑटोग्राफ लेते हैं। वो सईद अनवर आया हमारे साथ से रोजे में, तो हम पत्तों की में तो एक हमारे साथी हमारे वली अहमद साहब 15 दिन लगाते हैं, टांगों से मारूंगा, बूढ़े भी हैं, बड़े जिम्मेदार हैं, मेरे साथ बैठो, इधर सईद अनवर बैठो। एक रेला आया ऑटोग्राफ लेने वाला, देखने वाला, वो बेचारे मजदूर आदमी, उनको धक्के पड़े, खैर उनको मुश्किल से फारिग किया। तो एक ने कहा जी वो और भी आ गए, तो मार साहब कहने लगे एक और आ गया तो मुड़ मैं तो इतने कोई नहीं, मुड़ मैं तो मरना, ये पागल, हमने उनको रोक दिया। तो वो क्या कर रहे थे, वो कनाते उठा उठा कर ये इश्क है, मोहब्बत है। अगर अल्लाह के रसूल से इश्क हो ना तो एक एक सुन्नत पे मर मिटो, फिर मुफ्ती ना बनो तो सुन्नत की कोई गाली मारी, दाब करो तो सवाब है, ना करो तो गुनाह तो कोई नहीं है। ये फतवा कितना आंदा ही नहीं, कोई गाल नहीं, जी सुन्नत की कड़ी गाल है, करो तो सवाब है, ना करो तो गुनाह तो कोई नहीं। पाए सब वो सीद मजनू खल्क फुरसद ईचे सो, ईसगे दर कुए लैला गाहे गाहे रफ्तगो। लोगों ने देखा कि मजनू, मजनू मजनू है ना, मजनू इसका नाम था तौबा, नाम तौबा कम बेतौबा, इसका नाम था तौबा, तौबा बिन सिम्मा, बाप का नाम था सिम्मा और इसका कबीला तब था फाजी। ये कबीला मक्के में आज भी आबाद है, ये कबीला मक्के में आज भी आबाद है, असल में इराक। तौबा बिन सिम्मा अल खफाजी बहुत नेक आदमी, एक औरत से इश्क हो गया, उससे शादी नहीं हुई, ना जानी ना शराबी ना जवारी, तहज्जुद गुजार परहेजगार, अल्लाह के रास्ते में मौत आई, तुर्किस्तान के जिहाद में इसका इंतकाल हुआ। मजनू ने कुत्ते के पांव चूमे, लोगों ने कहा पागल ये क्या कर रहा है, कुत्ते के पांव कौन चूमता है, ये तो नापाक होता है, फिर ऊपर से पांव, एक कुत्ता एक पांव है, वो भी पांव, क्या कर रहे हो। उन्होंने कहा ही सगे दर को लैला गाहे गाहे रफ्तबूर, ये कुत्ता कभी कभी लैला की गली से गुजरता है तो मुझे ख्याल आता है कभी तो उसका पांव लैला के पांव पे आया ही होगा, बस मैं तो उस खुशबू में उसको चूमता रहता हूं। ये तो किसी फारसी शायर ने कहा है ना, मैं तुम्हें मजनू के अपने शेर सुनाऊं। अमर अलग दियार दियार लैला तो कब्बल जल जिदार वजल जिदारा वमा हुब दियार शगफन कल्बी वलाकिन हुब मन सकन दियारा। मैं लैला की गली से गुजरता हूँ, कभी ये पत्थर चूमता हूँ, कभी ये पत्थर चूमता हूँ, लोग कहते पागल दीवाने पत्थर क्यों चूमता है, मैं कहता हूँ पत्थरों से लैला की खुशबू आ रही इसलिए चूमता हूँ। एक औरत को इश्क ने दीवाना बनाया, अल्लाह के रसूल के आशिक बनोगे, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा।
وهل تبقين ليلى اذا مت قبلها وقام على قبر نساء النوائح كما لو اصاب الموت ليلى بقيتها وجاد لها دمع من العين صافح واغبط من ليلى بما لا اناله بلى بلى كل ما قرت به العين طائح ولو ان ليلى الاخيلية سلمت علي بدوني جندل وصفائح وسلمت تسليم البشاشة اوزقا اليها صدا من جانب القبر صائح حمامة بطن الواديين ترنمي سقاق الغر الغوادي مطيرها ابيني لنا ما زال ريشك ناعما ولا زلت في قبراء قد نظيرها وقمت اذا ما زرت ليلى تبرقعت لقد رابني منها اليوم سفورها لقد زعمت ليلى باني فاجر لنفسي سقاها او عليها فجورها اما اسكا ترجمه نہیں کرتا ہوں لیکن میں تمہیں یہ بتاتا ہوں کہ بس وہ لیلا لیلا کرتا ہی مر گیا ہے تم اللہ کے رسول کے عاشق بنو پھر تم ہاں ہاں پھر کوئی یہ ونڈ نہیں کرے گا اے سنت تے فرض ہے میرے نبی کی تہ میں کر نہیں کرنا میرے نبی کی تہ میں کر نہیں کرنا حضرت عمر کا آستین لمبا ہو گیا لمبا کرتے کا آستین ایسے تو آپ نے اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا بیٹا کینچ بیٹا چھری لاؤ کاٹوں گا اس کو بیٹے نے کہا ابا جان آپ کینچی سے کاٹو سیدھا کٹے گا چھری سے کیا کاٹتے ہو فرمایا بیٹا بیٹا میں نے اپنے نبی کو دیکھا تھا انہوں نے چھری سے کاٹا تھا میں بھی چھری سے کاٹوں گا اور مجھے میرے اللہ کی قسم مجھے 100% یہ یقین ہے کہ اس وقت آپ کو کینچی نہیں ملی ہوگی جلدی میں آپ نے چھری سے کاٹ لیا پر آنکھوں نے جیسے کرتے دیکھا اسی کو انہوں نے سینے سے لگا لیا ہم ونڈ کیوں کرتے ہیں سنت خیر ہے جی کہ ہمیں محبت نہیں ہے عشق نہیں ہے جیون بھی نہیں ہے کسی ذمہ دار سے کوئی ایک سپرے نہ کرے ایک سپرے چھوڑ دے کوئی نہیں ایک سپرے کی کہڑی گل کرو تو ٹھیک ہے نہ کرو تو ٹھیک ہے ایک بوری کھاد نہ دیو میاں صاحب خان صاحب اس بار ایک بوری کھاد گٹا دو دیو تو ٹھیک ہے نہ دیو تو ٹھیک ہے ایک پانی نہ لاؤ جی کہڑی گل ہے دیو تو ٹھیک ہے نہ دیو تو ٹھیک ہے تو تمہیں کیا کہیں گے مولوی صاحب کملے ہو گئے اے ایک پانی گیا تو اب اس کپاس کو کوئی کھڑا نہیں کر سکتا ایک دفعہ اتنی خوبصورت ہماری کپاس اٹھی ایک پانی نہیں دے سکے پتہ نہیں کیا وجہ بنی ہوگی آدمی نہیں کھڑی ہو سکی کپاس نہیں اٹھ سکی وہیں جم کے رہ گئی اور اس نے پکار پکار کے کہا دیوانے دیوانے ایک پانی کم پڑ جائے تو میں برباد ہو جاتی ہوں جب تو ایک سنت چھوڑے گا تو برباد نہ ہوگا سنت کی کیڑی گل ہے جی ایک ووٹ نہ لوگ ہر نہیں جانے ایک ووٹ تو ہر گئے ایک نمبر تو فیل ہو گئے اور میرے بھائیو پہلے محبت لاؤ کہیں سے تب جا کر پھر کہنا نہیں پڑے گا پھر خود ہی دیوانے بنتے پھرو گے پھر کہنا نہیں پڑے گا پھر خود ہی مر مٹو گے خود ہی مر مٹو گے ہائے اوت کی لڑائی میں خبر اڑ گئی حضور شہید ہو گئے ہندہ یہ انصاری خاتون ہے ایک ہندہ ہے ابو سفیان کی بیوی یہ ہندہ ہے انصاری خاتون پاگلوں کی طرح دوڑتی ہوئی نکل آئیں ننگے پاؤں ننگے سر ماذا فعل رسول اللہ ماذا فعل رسول اللہ لوگوں نے کہا ہندا تیرا خامن شہید ہو گیا کہ ٹھیک ہے ماذا فعل رسول اللہ بتاؤ اللہ کے رسول کہاں ہیں اس کا ہندا تیرا دو بیٹے شہید ہو گئے کہ انا للہ بتاؤ رسول اللہ کا کیا حال ہے ہندا تیرا بھائی بھی شہید ہو گیا کہا انا للہ یہ بتاؤ میرے نبی کا کیا حال ہے جو عورت خامند گما بیٹھی بیٹے گما بیٹھی بھائی گما بیٹھی اس کے پاس اب کیا رہ گیا ہے زندہ رہنے کو
लेकिन वो कहती है नहीं नहीं मुझे बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, कब वो जिंदा सलामत है। नो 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 नो, जब तक आंखें ठंडी ना करूंगी दीदार से मुझे चैन ना आएगा। और फिर दौड़ लगा दी आगे से हुजूर आ रहे।